बाबू हुजूर, नारे तकबीर, नारे रिसालत। कितने लोग हैं जो इस बात से इत्तेफाक रखते हैं? जरा हाथ उठाकर बोलिए तो सुभान अल्लाह। जरा प्यार से बोल दीजिए या रसूल अल्लाह। अब गौर से सुनिएगा। अच्छा मैं बोलूं ना, इजाजत है ना? बोलूं, इजाजत है? एक तो मैं परेशान हूँ, किसी का फोन आया कि बेचारे को खैनी थूकने की जरूरत है, किसी को चाय पीने की जरूरत है, एक ही रात में सारा काम है। मैं जब पढ़ता हूँ तारीखें तो सोचता हूँ वो खुदा वाले कैसे थे जब एक बार मुसल्ले पे रात में खड़े हो गए तो जब तक सुबह की आजान नहीं होती थी मुसल्ला नहीं छूट रहा। सुभान अल्लाह। जिंदगी तो उनकी थी। बताओ इस्लाम की मुकद्दस बेटियों, कैसी थी खातूने जन्नत के मुसल्ला बिछाकर एक बार सजदे में सर रख दिया तो एक सजदा भी मुकम्मल नहीं होता था, पूरी रात खत्म हो जाती थी। है ना ये हकीकत? अरे बोलिए, ये हकीकत है? यही ना परफेक्ट है। आज जो हम सरकार बाबू हुजूर से इतनी मोहब्बत करते हैं, खूब कीजिए। ये अताए मुजद्दिद अल्फसानी है। वाह, उनकी विलादत की खबर खुद सरकार मुजद्दिद अल्फसानी ने दी हो। अल्हम्दुलिल्लाह, इस्लाम का वो शहजादा हमारे सामने आने वाला है। वाह, सुभान अल्लाह। आप बताइए, बुजुर्गों से जुड़ कर रहिए, बुजुर्गों से प्यार कीजिए। जब ये दिल मुरझाता है ना तो बुजुर्गों को देखने के बाद दिल को सुकून मिलता है। मैं सोचता हूँ कि जब नबी के बेटों को देखकर इतना सुकून मिलता है तो मैदान महशर में मुस्तफा को देखकर कितना सुकून मिलेगा। सुभान अल्लाह। महशर में मुस्तफा को देखकर कितना सुकून मिलेगा। एक नौजवान, गौर से सुनिएगा, एक नौजवान एक पढ़ी लिखी लड़की पे आशिक हो गया। हजरत उमर का जमाना है, पढ़ी लिखी लड़की पे आशिक थी, उसके पीछे चल पड़ा। लड़की कुरान की आलिमा थी, कुरान पढ़ना भी जानती थी, कुरान का तर्जमा भी समझती थी, कुरान की तफसीर से भी वाकिफ थी। लड़की ने मुड़कर पूछा, नौजवान कई रोज से मेरा पीछा कर रहे हो, बताओ बात क्या है? लड़की ने कहा, नौजवान तुझे, लड़की ने पूछा, नौजवान ने कहा, मैं तेरे हुस्न का दीवाना हूँ, मैं तेरी आंखों का दीवाना हूँ, मैं तेरी होठ का दीवाना हूँ, मैं तेरा आशिक हूँ, मुझे तुझसे मोहब्बत हो गई है। लड़की ने पलट कर कहा, मोहब्बत करते हो? कहा हाँ। कहा, मैंने भी सुना है जो जिससे मोहब्बत करता है वो उसकी बातों को मान लेता है। कहा अच्छा? कहा हाँ, बात तो मैं भी मानने को तैयार हूँ। बोलो करना क्या है? चांद तारे कहो तो ला दो, सूरज को कहो तो ला दो, कहो तो मैं तेरे कदमों में चांद को ला करके रख दो। उस पढ़ी लिखी औरत ने कहा, मुझे चांद की जरूरत नहीं है, मुझे तारों की जरूरत नहीं है, मुझे सितारों की जरूरत नहीं है, मुझे तेरी दौलत की जरूरत नहीं है। मुझसे मोहब्बत करते हो तो एक काम करो। कहा कौन सा? कहा हजरत उमर खलीफतुल मुस्लिमीन है, जाओ हजरत उमर के पीछे 40 रोज नमाज बाजमात पढ़ कर आओ, मैं तुझसे निकाह करके अपनी जिंदगी की शुरुआत करूंगी। नौजवान ने कहा कोई बात नहीं है, बस नमाज ही तो पढ़नी है। गौर से सुनना इस्लाम की मुकद्दस बेटियों, आज तुझे स्कॉर्पियो वाला लड़का पसंद है, आज तुझे दौलत और सरबत वाला लड़का पसंद है, आज तुझे बड़े बड़े मोबाइल स्क्रीन पे चैटिंग करने वाला लड़का पसंद है। याद रखना, इस्लाम ने कहा अपनी जिंदगी की शुरुआत जिस शहजादे से करना हो, दौलत देखकर मत करना, फास करो बेसाती दीन, उसकी जिंदगी में दीनदारी देख करके करना, रसूलुल्लाह की सीरत देख करके करना, आमिना के लाल का किरदार देख करके करना। ऐसा ना हो कि अमीर हो और रात को शराब के नशे में मस्त रहता हो तो तेरी जिंदगी को कभी सुकून नहीं देगा। अमीर ज्यादा हो, वक्ती तौर पे तेरे हुस्न का इस्तेमाल करना चाहता हो और उसकी जिंदगी में हजारों लड़कियां पहले से मौजूद हो, इसलिए खुदा से दुआ करना, मौला एक शहजादा दे मगर हजरत अली के किरदार वाला शहजादा अता कर दे, एक
ایک شہزادہ دے مگر امام حسین کی سیرت والا شہزادہ عطا کر دے۔ یاد رکھنا جب اس عورت نے کہا جا حضرت عمر کے پیچھے 40 روز نماز پڑھ کر کے آ، نوجوان مسجد نبی شریف میں داخل ہوتا ہے۔ حضرت عمر خلیفۃ المسلمین ہے، 1 روز نہیں، 2 روز نہیں، 3 روز نہیں، اب نماز پڑھنے کے لیے موجود ہے۔ محبوبہ سے وعدہ کر کے آیا ہے، جس سے محبت کرتا تھا اس سے وعدہ کر کے آیا ہے۔ اب ادھر نمازیں پڑھ رہا ہے، ادھر دل کی دنیا بدل رہی ہے، ادھر دل کی دنیا بدل رہی ہے۔ 10 روز گزرے صاحب 25% بدل گیا، 20 روز گزرے آدھی زندگی بدل گئی، 30 روز گزرے 75% بدل گیا، 40 روز گزرتے گزرتے حال یہ ہو گیا کہ اس وقت تک سجدہ مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ جلوہ خدا بندی کا نظارہ نہیں ہو جاتا۔ اب ان آنکھوں میں جمال مصطفیٰ ہے، اب ان آنکھوں میں حسن مصطفیٰ ہے، اب ان آنکھوں میں نماز کی محبت ہے، اب ان آنکھوں میں خوف خدا بندی کے جلوے ہیں۔ اب نوجوان جب 40 روز کے بعد مسجد سے نکل کر گھر کو چلا ہے، وہ عورت وہ اسلامی شہزادی کھڑی ہے، انتظار کر رہی ہے۔ جو مجھ سے محبت کرتا ہے میں نے اس سے وعدہ کر لیا ہے، مجھے انتظار کرنا چاہیے، اس لیے کہ قرآن نے کہا قرآن نے کہا لا یخلف المیعاد، کبھی وعدہ خلافی نہ کرنا، وعدہ خلافی تمہارا شیوا نہیں ہے۔ عورت کھڑے ہو کر انتظار کر رہی ہے۔ یہ نوجوان جب پلٹ کر چلا ہے تو اب صاحب عورت کھڑی ہے مگر اس کی نگاہیں اس کے طرف نہیں ہے۔ چوں ہی آگے بڑھا اس عورت نے دامن تھام لیا، کہا اے نوجوان کیا بات ہے، بتا کیا میرے حسن میں کمی آ گئی، کیا میری جوانی میں کمی آ گئی، کیا میری خوبصورتی میں کمی آ گئی، بتا کیا بات ہے، وہ کون سی بات ہے کہ آج تم میری طرف دیکھنا گوارا نہیں کرتا۔ نوجوان نے کہا او میری اسلامی بہن تیری محبت کا شکریہ، او میری اسلامی بہن تیری محبت کا شکریہ، اگر تو نہ ہوتی تو میں برباد ہو جاتا۔ اتنا تو بتا تیرا شکریہ اس لیے میں تجھ تک پہنچا، تو نے مجھے عمر تک پہنچا دیا اور عمر نے مجھے خدا تک پہنچا دیا۔ اے میری بہن اب جن نگاہوں میں حسن جمال مصطفیٰ بس جائے، اب ان نگاہوں کو کسی حسینہ کی ضرورت نہیں ہے، کسی حسن و جمال والی آنکھوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے کہا او اسلام کی شہزادی ذرا اتنا تو بتا دے، میں تو تجھ سے محبت کرنے آیا تھا، میرا ارادہ نیک نہیں تھا مگر تو نے مجھے مسجد کیوں بھیج دیا؟ اس لڑکی نے مچل کر کہا میں قرآن کی عالمہ ہوں، میں نے قرآن میں یہ تعلیم حاصل کی ہے، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے۔ اس لیے میں نے سوچا کہ اگر آج تجھے نمازی میں بنا دوں، اگر نہیں بناؤں تو ہو سکتا ہے آج میرے پیچھے پڑے ہو، کل کسی اور کے پیچھے پڑ جاؤ، پرسوں کسی اور کے پیچھے پڑ جاؤ، پرسوں کسی اور کے پیچھے پڑ جاؤ۔ اس لیے میں نے سوچا اس سے پہلے کہ تو شرابی بنے، اس سے پہلے کہ تو زانی بنے، اس سے پہلے کہ تو اپرادھی بنے، اس سے پہلے کہ کسی عورت کی عزت پہ تو ہاتھ ڈالے، میں نے سوچا کیوں نہیں تجھے نمازی بنا دیا جائے، اس لیے کہ نماز تمام گناہوں کا علاج، نماز تمام گناہوں کا علاج ہے۔ مگر آج افسوس میری قوم کے نوجوانوں، ہمیں نماز پڑھنے کی فرصت زور سے بولیے، نماز پڑھنے کی فرصت نہیں ہے۔ صاحبوں ہمارے پاس وقت کہاں ہے کہ ہم نماز پڑھیں؟ بتاؤ کس چیز نے ہمیں نماز سے روک رکھا ہے؟ کیوں نماز کی طرف تمہارا دل مائل نہیں ہوتا؟ کیا خاتون جنت کی عبادت کو بھول گئے ہو؟ کیا امام حسین کے سجدے کو بھول گئے ہو؟ کیا حضرت مولا علی کی عبادت کو بھول گئے ہو؟ کیا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدے کو بھول گئے ہو؟ اے میری قوم کے نوجوانوں، یہ جلسے اس لیے نہیں ہوتے کہ ہم میلوں میں آئیں گے، سامان خریدیں گے، گھروں کو چلے جائیں گے۔ یہ جلسے اس لیے ہوتے ہیں کہ مرد جلسے میں آئے گا تو سیرت مصطفیٰ سیکھ کر جائے گا، اور عورتیں جلسے میں آئیں گی تو سیرت فاطمہ الزہرا سیکھ کر جائے گا۔ بولیے یہ جلسے اسی لیے ہوتے ہیں،
بولیے پیار سے، یہ جلسے اسی لیے ہوتے ہیں نا، یہ ان جلسوں کا مقصد یہی ہے، ان جلسوں کا مقصد یہی ہے۔ اسلام کے مقدس شہزادوں، آج ہمارے سماج میں دو چیزیں عام ہو رہی ہیں۔ آج ہماری نئی نسل کے نوجوان شرابی بن رہے ہیں، نئی نسل کے نوجوان جوا کھیلنے والے بن رہے ہیں، جوئے کا ٹکٹ خریدنے والے بن رہے ہیں۔ سینے پہ ہاتھ رکھ کر سوچو، دن بھر کماتے ہو، شام کو شراب کی بوتلیں خرید لیتے ہو، دن بھر کماتے ہو اور شام کو تم تاش کے پتے اور جوئے کے ٹکٹ کو خریدنے والوں، ذرا سینے پہ ہاتھ رکھ کر سوچو، جس ماں نے تجھے جنم دیا اس ماں کو تم نے کتنی روٹیاں کھلائی ہے، جس باپ نے تیری پرورش کا انتظام کیا اس باپ کو تم نے کتنی روٹیاں کھلائی ہے۔ ایمانداری سے بتائیے گا، کونین کے تاجدار ہے، آمنہ کے لال ہے، صحابہ کرام کا مجمع ہے۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں، میرے صحابہ یاد رکھنا کبھی زندگی میں شراب مت پینا، اس لیے کہ شراب حرام ہے، شراب تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ جب انسان شراب پی لیتا ہے بھول جاتا ہے حلال کیا ہے حرام کیا ہے، بھول جاتا ہے ماں کون ہے بیوی کون ہے، بھول جاتا ہے بیٹا کون ہے بیٹی کون ہے۔ انسان جب شراب، اے نوجوان بیٹھو نا جی، بیٹھو اطمینان سے بیٹھو، شیطان جان رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تقریر سن کر شراب پینے سے توبہ کر لے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تقریر سن کر جوا کھیلنے سے توبہ کر لے۔ میری قوم کے نوجوانوں بیٹھو بیٹھو، محبت سے سنو، آقا فرما رہے ہیں، اے میری قوم کے لوگوں یاد رکھنا زندگی میں سب کے قریب جانا مگر کبھی شراب کے قریب نہ جانا۔ اللہ نے ارشاد فرمایا، محبوب آپ سے اگر آپ کی امتی یہ پوچھتی ہے شراب اور جوا کے بارے میں، بتا دیجئے فیہما اسم کبیر، ان دونوں میں بڑے گناہ ہے، ان گناہوں سے تجھے بچنے کی ضرورت ہے۔ آقا فرماتے ہیں، میرے صحابہ یاد رکھنا، بنی اسرائیل کا ایک شخص تھا، بہت بڑا عابد و زاہد تھا، متقی تھا، پرہیزگار تھا۔ آج تم کہتے ہو مولانا بیوی سے جھگڑا ہو گیا، ٹینشن میں تھا میں نے شراب پی لی، ماں باپ سے جھگڑا ہو گیا، ٹینشن میں تھا میں نے شراب پی لی، دوستوں سے جھگڑا ہو گیا، ٹینشن کو بھلانے کے لیے میں نے شراب پی لی۔ میں کہنا چاہوں گا شراب پینے سے ٹینشن کم نہیں ہوگا بلکہ شراب پینے سے ٹینشن اور بڑھ جاتا ہے۔ شرابی یہ سمجھتا ہے اب دنیا میں مجھ سے بڑا طاقتور کوئی نہیں ہے، مجھ سے بڑا انسان کوئی نہیں ہے۔ جب انسان شراب پی لیتا ہے ماں کو بھی گالیاں دیتا ہے، باپ کو بھی گالیاں دیتا ہے، عالم کو گالیاں دیتا ہے، جاہل کو گالیاں دیتا ہے، سماج کو برا بھلا کہتا ہوا چلا جاتا ہے۔ اس لیے کہ شرابی شراب پی کر عقل کو کھو دیتا ہے، اب اس کی عقل کام نہیں کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے قرآن نے کہا لا تقربوا الصلاۃ انتم سکارا، جب تم شراب یا نشے کی حالت میں رہنا تو کبھی تم نماز کے قریب نہ آنا۔ آج یہودی چاہتے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعہ، ٹی وی چینل کے ذریعہ، صاحب چاہتے ہیں یہودی کہ پوری دنیا کی بیٹیاں شراب پینے والی بن جائے، سری دیوی کی طرح شراب پی کر مرنے والی بن جائے۔ وہ چاہتے ہیں کہ تیری بیٹیاں چرس افیم اور گاجا پینے والی بن جائے۔ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ موویز دیکھ کر نوجوانوں کے لباس بدل گئے، فلمیں دیکھ کر مسلمانوں کے بال کا اسٹائل بدل گیا، یہ فلمیں دیکھ کر مسلمانوں کے داڑھی رکھنے کا طریقہ بدل گیا؟ کیا یہ حقیقت نہیں ہے موویز اور فلمیں دیکھ کر ہماری بیٹیوں کے لباس پہننے کا سلیقہ بدل گیا؟ سلطان رضا تم سے کہنا چاہے گا خدارا مغرب کے طرف نہ جاؤ، ورنہ یاد رکھو ڈوبتا سورج تجھ سے ہر روز کہتا ہے مغرب کے طرف جاؤ گے تو سورج کی طرف تم بھی ڈوب جاؤ گے۔ اس لیے یاد رکھنا مغربی تہذیب و تمدن کی طرف نہیں، اسلامی تہذیب و تمدن کی طرف آنے کی ضرورت ہے۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں، اسے امام غزالی نے اپنی کتاب مقاشفۃ القلوب میں بھی لکھا ہے۔ اللہ اللہ، آقا فرماتے ہیں بہت بڑا عابد تھا،
बहुत बड़ा जाहिद था, मुत्तकी परहेजगार था। एक फाहिशा और बदकार औरत ने उसे बहाने से अपने घर बुला लिया। जब घर के अंदर दाखिल हुआ तो औरत ने दरवाजा बंद कर दिया, कुंडी लगा दी। आबिद ने कहा क्या कर रही हो? कुंडी खोलकर भागना चाहा, कहा खबरदार, भाग गए तो भी बदनाम कर दूंगी, और याद रखना मैं जो कहती हूँ वो तुझे करना पड़ेगा। आबिद ने कहा अच्छा क्या कह रही हो? कहा 3 ऑप्शन है, या तो मेरे साथ जना कर ले, या फिर एक छोटा बच्चा है इसे कत्ल कर दे, या फिर ये शराब की बोतल रखी है इसे उठा और उठा करके तू पी ले। याद रखना इंसान बड़ा पाकीज़ा है। लोग कहते हैं मौलाना हम कुछ गलत काम थोड़ी करते हैं, हमने तो बस थोड़ी सी पी रखी है। ऐ थोड़ी सी पी रखने वालों होशियार हो जाओ, सावधान हो जाओ। ये थोड़ी सी पी जो रखी है ना, शबे बरात की रात में सबकी बख्शिश है मगर शराबियों की बख्शिश नहीं है। आने वाले शबे कद्र की रात में सबकी बख्शिश है मगर शराबियों की बख्शिश नहीं है। भारत में 1.5 लाख महिलाओं ने इसलिए अपने शौहरों से तलाकें ले ली इसलिए कि उनके शौहर शराब पीने वाले थे। याद रखना साहब, अब जो औरत ने कहा बताओ तीनों में से क्या करोगे? आबिद ने कहा सुनो, मैं जना नहीं कर सकता, मैं कत्ल नहीं कर सकता, चलो थोड़ी सी शराब पी लेता हो। बोतल से शराब डालने के बाद आबिद ने 1 गिलास पी, कहा और पिला दे, और पिला दे, और पिला दे। जब तक शराब नहीं पी थी जना हराम समझता था, कत्ल को गलत समझता था, लेकिन जब उसने शराब पी ली तो रावी कहते हैं आका ने फरमाया, फिर उसने जना का भी इर्तिकाब किया, फिर उसने बच्चे को कत्ल भी किया, औरत के साथ मुंह भी काला किया। जब होश में आया तो कहा मैंने अगर नहीं पी होती तो आज मेरी इज्जत भी बची होती, मैं कातिल भी नहीं होता। ऐ नौजवानों याद रखना, बताओ तू रात की तन्हाई में जब शराब पीकर लौटता है तेरी माँ को तकलीफ होती है कि नहीं होती है? तेरे बाप को तकलीफ होती है कि नहीं होती है? जब जब किसी मोहल्ले से गुजरता है लोग कहते इससे मत बात करिए शराबी जा रहा है। जब जब कोई गवाही देता है तो लोग कहते इसकी बात मत मानना ये शराबी है। इसलिए बता, एक शराब तेरी दुनिया भी बर्बाद कर रही है, तेरी आखिरत भी बर्बाद कर रही है। उसी शराब ने तुझे माँ की नजर में जलील कर दिया, उसी शराब ने तुझे समाज में रुसवा कर दिया, इसी शराब ने तुझे रिश्तेदारों की निगाह में रुसवा कर दिया। अब तू चाहे कितनी अच्छी बोली बोले, जमाना कहेगा आलिम नमाजी नहीं बोल रहा है बल्कि एक शराबी बोल रहा है। बताओ आज सरकार दो आलम कॉन्फ्रेंस में आने वालों, हमें समाज में शराबी बनकर जीना है या समाज में नमाजी बनकर जीना? बोलिए क्या बनकर जीना है? जरा हाथ उठाकर बोलिए क्या बनकर जीना है? नमाजी। बोलिए जिंदगी में कभी शराब पिएंगे? हाथ उठाकर बोलिए पूरा मजमा, जिंदगी में कभी शराब पिएंगे? नहीं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ये 2-4 पैगामात भी आपने याद रख लिए, मैं समझूंगा मेरा आना वसूल हो गया। ए मेरी कौम की बेटियों, आज जमाना चाहता है शराब पीकर तेरी इज्जत लूट ली जाए। आज नौजवान चाहते हैं शराब पिलाकर तेरी इज्जत और आबरू की नीलामी हो जाए, लेकिन मैं कहता हूँ नाना ऐसी हरकतें न करना। याद रखना नमाजों की पाबंदी करो। आज हमारे माशरे में क्या है साहब, ईमानदारी से बताना, आज हम कामयाबी के लिए घूम रहे हैं, कामयाबी नहीं मिल रही है, कामयाबी और कामरानी नहीं मिल रही है, लेकिन भूल जाते हो जब मस्जिद से मुअज्जिन 5 बार पुकारता है हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह, ओ कामयाबी तलाशने वालों खुदा की बारगाह में आ जाओ, मौला की बारगाह में आ जाओ। कामयाबी इधर है, कामरानी इधर है। मालूम है ना भारत की सबसे पढ़ी लिखी महिला का नाम
इंदिरा गांधी है। क्या नाम है? इंदिरा गांधी कहाँ पढ़ती थी? लंदन की यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। चाचा नेहरू को उन्होंने खत लिखा। जरा जगा दीजिए बाबू को, जगा दीजिए। हमारे बहुत अच्छी नींद आई है। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से है? बहुत अच्छी नींद आई है। ये बेचारा सोच रहा है कि चलिए सोए सोए कम से कम है ना, घर नहीं पहुंचे कहीं पहुंच सकते हैं। खैर जागो जागो मेरी कौम के नौजवानों, जागना है जाग ले अफलाक के साए तले, हश्र तक सोना पड़ेगा खाक के साए तले। नौजवानों जागो। कहा चाचा जी दुनिया की सबसे कामयाब औरत का नाम बताइए। चाचा जी, चाचा नेहरू बड़े पढ़े लिखे आदमी थे, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी रहे। बड़ी चिंतन मंथन के बाद जवाब लिखा, बेटी इंदिरा, मैंने बड़ी बड़ी रानियों की जिंदगी का मुताला किया, पटरानियों की जिंदगी का मुताला किया, मगर मेरी बेटी इंदिरा दुनिया की सबसे कामयाब औरत एक है, और उस औरत का नाम हजरत फातिमा ज़हरा है, जो मुसलमानों के पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह की बेटी है। इंदिरा गांधी ने खत लिखा। दूसरा, बाबूजी उनकी उम्र तो बड़ी कम थी, फिर दुनिया की सबसे कामयाब औरत कैसे बन गई? चाचा जी ने लिखा, बेटी औरत की 3 जिंदगी होती है। सबसे पहले किसी की बेटी होती है, उसके बाद किसी की बीवी होती है, उसके बाद किसी की माँ होती है। ये बेटी इंदिरा, हर बाप की ख्वाहिश है कि बेटी मुझे नेक मिले, हर शौहर की ख्वाहिश है बीवी मुझे नेक मिले, हर बच्चे चाहते हैं मेरी माँ नेक हो और अच्छी हो। ए बेटी, मैंने बेटियां बहुत देखी, मगर रसूलुल्लाह की बेटी से अच्छी किसी की बेटी नहीं देखी। मैंने बीवियां बहुत देखी, मगर मौला अली की बीवी से अच्छी किसी की बीवी नहीं देखी। और मैंने माए बहुत देखी, मगर हसनैन करीमैन की माँ से अच्छी किसी की माँ नहीं। हसनैन करीमैन की माँ से अच्छी किसी की माँ नहीं देखी। कहा, साहबों आज देखिएगा हमारे यहाँ मसला चलता है। एक साहब ने किसी बुजुर्ग से पूछा कि हुजूर, हजरत आयशा सिद्दीका का रुतबा बड़ा है या हजरत फातिमा ज़हरा का रुतबा बड़ा है? अल्लाह के उस मुकद्दस वली ने जवाब दिया कि अगर बीवी की हैसियत से देखो तो हजरत आयशा सिद्दीका मोहम्मद रसूलुल्लाह की बीवी है, हजरत फातिमा ज़हरा मौला अली की बीवी है, और बेटी की हैसियत से देखो तो सैयदा फातिमा ज़हरा रसूलुल्लाह की बेटी है, और हजरत आयशा अबू बकर सिद्दीक की बेटी है। तभी तो मेरे इमाम ने कहा, तैबा ना सही अफजल, मक्का ही बड़ा जाहिद, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ाई? हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ाई है? बेटी हो तो रसूलुल्लाह की बेटी की तरह। आज हमारी बेटियों के पास न वो तकद्दुस है, न आज हमारी बेटियों के पास वो सीरत है, न आज हमारी बेटियों के पास वो किरदार है। हम अपनी बेटियों को सीरत फातिमा सिखलाते कहाँ है? हम अपनी बेटियों को आदाब बंदगी और आदाब जिंदगी सिखलाते कहाँ है? लेकिन आइए मैं आपको बताना चाहूंगा, सैयदा खातून जन्नत है। अल्लाह अल्लाह, आज हमारा समाज बिगड़ रहा है। आज हमारे लड़का माशाअल्लाह माशाअल्लाह, इत्मीनान से बैठिए। मैं अपनी माँ बहनों से भी कहूंगा कि आप लोग भी इत्मीनान से तशरीफ रखिए। इंशाअल्लाह अनकरीब क्या वो रोशन सितारा तुलू हो रहा है। ओ महजबी तुल का चेहरे अनवर हम देखने के लिए बेदार थे, जिस चेहरे को अल्हम्दुलिल्लाह वो इस बज़्म मोहब्बत का हसीन दूल्हा, गुले गुलजारे मुजद्दिदियत, पीरे तरीकत, रहबरे राहे शरीयत, हुजूर ताजु सूफिया हजरत अल्लामा मौलाना अलहाज अशाह सैयद शमसुल्लाह जान अल मारूफ सरकार बाबू हुजूर खालकाहे समरकंदिया दरभंगा शरीफ तशरीफ लाए। उधर वही लो ना भाई, हो जाएगा ऐसे उठा तो क्या खाई जाएगा। सुभान अल्लाह, औलादे अली की जलवा गनी हो रही है।